एयरटेल पार्टी टाइम से भेजो 600 SMS सिर्फ 50 रुपए में किसी भी नेटवर्क पे। पैकेज तब्दीली के लिए 400 मिला है। 600 SMS 50 रुपए में पार्टी टाइम से। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप हैं इस वक्त स्टार के साथ पाकिस्तान टेलीविजन के लाहौर मरकज़ से। नाज़रीन, आज हम सियासी मंजरनामे को ही कंटिन्यू करेंगे जो पिछले हफ्ते हमने बात शुरू की थी, और लाहौर में इस सिलसिले में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब नज़ीर नाजी साहब, मुमताज़ स्कॉलर और इंटेलेक्चुअल राइटर जर्नलिस्ट, और इनके साथ मौजूद हैं एक और मुमताज़ सहाफ़ी और डेली पाकिस्तान के चीफ एडिटर जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। इसके अलावा नाज़रीन हम चलेंगे कराची और आगा मसूद साहब से बात करेंगे, और फिर हम चलेंगे पेशावर और वहाँ पे शरीफ फारूक साहब से बात करेंगे, और इसी हवाले से उनसे भी पूछेंगे कि वो इस पूरे सियासी मंजरनामे को किस तरह देख रहे हैं। नाजी साहब, आपसे मैं शुरू करता हूँ। इस वक्त जो हम सूरत हाल देख रहे हैं, मुल्क में बेनज़ीर साहबा की शहादत के बाद एक बड़ा बहरान शुरू हुआ। उसका आफ्टर मैथ जो था उसमें हमने देखा कि बहुत ज़्यादा तबाही भी हुई, बहुत सारे हंगामे और इस तरह की चीज़ें हुई। बिजली का बहरान भी शुरू हो गया उसी के आफ्टर मैथ में। अब इलेक्शंस की भी डेट नई दे दी गई है 18 फरवरी। अब जो एक आम आदमी के जहन में एक क्वेश्चन उठता है वो ये है कि हम इलेक्शंस तक कैसे पहुँचें, इन बहरानों को देखते हुए, इनको पीछे करते हुए, बैक बर्नर पे रखते हुए अब कैसे आगे बढ़ा जाए। देखिए जी, वो सानहा ज़ाहिर है बहुत बड़ा था, लेकिन जो सदमा हुआ लोगों को और पाकिस्तानियों को और उनके हमदर्दों को, उनके जमात के लोगों को, वो भी बड़ा शदीद था। लेकिन अब उसके जो असरात हैं वो कम होने लगे हैं। वक्त ज़ाहिर है मरहम बन जाता है और इतदाल की सूरत हाल वापस आ रही है। मैं जज्बाती एतबार से बात कर रहा हूँ, लेकिन समाजी तौर पे जो बरहमी आई उसके असरात यकीनन बाकी हैं। मसलन बिजली का भी जो कहते हैं, एक तो मौसम के असरात हैं, दूसरा सिंध में जिस तरह से ट्रकों और ट्रालर्स को रोका गया, उसमें वो फर्नेस ऑयल भी रुक गया जो थर्मल पावर स्टेशंस को मिला करता था, तो उनकी प्रोडक्शन बंद हुई। पहले एक मौसमी हालात की वजह से बिजली की शॉर्टेज थी, फिर बिजली घर बंद होने से मज़ीद शॉर्टेज आ गई। अब रास्ते खुले हैं, तो मेरा ख्याल है कुछ जो कमी है उसका इजाला हो जाएगा, और जो पढ़ते हैं खबरें हम कि लोड शेडिंग में कमी आ जाएगी। तो ये तो एक फितरी सी बात है कि जब कोई कौम किसी सदमे से गुजरती है तो उसे नॉर्मल हालत में आने के लिए कुछ वक्त लगता है। मगर इंतखाबी मुहिम अब बेहतर होती जा रही है, तेज़ी पकड़ रही है, और अभी पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार भी अपनी मुहिम शुरू कर चुके हैं, और खबर है कि आज़िज़ ज़रदारी साहब वापस आकर उस मुहिम की क़यादत भी करेंगे। तो मेरा ख्याल मामूल की सूरत हाल की बहाली की तरफ हम तेजी से इसमें जो सियासी जमातों का रोल है, अब आप क्या उनको सजेस्ट करेंगे? क्या वो इन्हीं चीज़ों में अपने आप को उलझा लें या फ्यूचरिस्टिकली आगे बढ़ें और कुछ ऐसी स्ट्रेटजी इख्तियार करें ताकि इलेक्शंस आएँ, इलेक्शंस के प्रोसेस के जरिए हम गुजर जाएं और फिर वो जो एक जमहूरियत की तरफ हमारा सफ़र है वो कुछ आगे बढ़ सके? मुझे अफसोस से कहना पड़ेगा कि हमारी सियासी क़यादतें बावजूद ये कि सब ने मंशूर भी दे दिए हैं, लेकिन अपने इंतखाबी मुहिम में वो जो फ्यूचर का विजन है वो देने के बजाय एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी ज़्यादा कर रहे हैं। और आज ही मैंने कहीं बात की थी, आप ही के किसी प्रोग्राम में, BTV में ही, मैंने ये कहा था कि इन्हें सोचना चाहिए कि इल्ज़ाम तराशी से मैं आपकी अगर किरदार कुशी करता हूँ या आप पर इल्ज़ाम लगाता हूँ तो मुमकिन है मैं आपके मद्दाहों को आपसे बज़दन कर दूँ, मगर इसकी क्या गारंटी कि आपसे बज़दन होने के बाद वो मुझे वोट दे देगा? वो किसी और को भी दे सकता है। तो आप जो काम करते हैं किरदार कुशी से, आप किसी के हामियों को उससे तो बज़दन कर सकते हैं, लेकिन उसे अपना हामी तो नहीं बना सकते। तो आपने क्या हासिल किया? बड़ी खूबसूरत बात की साहब। सियासी जमातों का इस वक्त जो किरदार है,
फ्यूचरिस्टिकली मैं बात करना चाह रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आज हम कौम को ये मैसेज दें कि थोड़ा सा आगे बढ़ा जाए, बजाय इसके कि हम पिछले चंद हफ्तों के मामलात में उलझ जाएं। कैसे आगे बढ़ा जाए? क्या हमारी जो सियासी क़यादत है उसको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे इस वक्त? सर साहब, एक तो देखें ना अमलन क्या हो रहा है। अमलन मेरा ख्याल है कि आगे की तरफ सियासी जमातें बढ़ चुकी हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा की शहादत के बाद जो सूरत हाल पैदा हुई थी उसमें तब्दीली वाक़ई हो रही है। यानी पहले तो ये हुआ था कि इंतखाबात हो सकेंगे कि नहीं, बाइकाट किया जाएगा, ये क्या सूरत होगी। तो मुस्लिम लीग नून ने तो ऐलान भी कर दिया था उनकी शहादत के बाद कि हम बाइकाट कर देंगे, लेकिन पीपल्स पार्टी ने इंतखाबी अमल से दस्तबरदारी से इनकार किया और मुस्लिम लीग नून से भी ये कहा कि आप इंतखाबात में हिस्सा लें। तो अब ये दोनों बड़ी पार्टियां जो मुस्लिम लीग वो इंतखाबात में हिस्सा ले रही हैं। मुस्लिम लीग काफ जो थी वो तो ऑलरेडी मैदान में थी और वो भी इंतखाबात में मौजूद है। दूसरी जमातें MQM है, JUI है और ANP, मतलब ये सारी जमातें जो हैं अब इंतखाबी अमल में हिस्सा ले रही हैं। और जो इल्तवा हुआ है चंद हफ्तों का, उसको भी सब ने अमलन कबूल कर लिया है। कुछ लोगों ने उस पर क्रिटिसाइज ज़रूर किया है और उन्होंने इलेक्शन कमीशन पर भी क्रिटिसाइज किया है, लेकिन ये एक मामूल की सरगर्मी थी। अमलन उनको कबूल कर लिया गया और आगे की तरफ हम बढ़ गए। तो एक तो ये मुस्बत बात है कि जमहूरी अमल जो है या इंतखाबी अमल जो है वो रवा दवा है और उसके अंदर जो लोग बाइकाट करने वाले थे उनकी आवाज़ ज़रा मद्दम हो गई है, बल्कि वो कोई सरगर्मी नहीं दिखा पा रहे और जो इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले थे वो सरगर्म हुए हैं और बेनज़ीर भुट्टो साहबा के शहादत के बावजूद मामलात जो है वो आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। अब देखने की बात यह है कि सियासी जमातें किस तरह की कंपेनिंग कर रही हैं। अब एक तो कंपेनिंग जो है, एक तरफ इल्ज़ाम तराशी, एक बात किसी ने कही फिर उसके जवाब में आपने दूसरी बात कही। ठीक, ये हमारी सियासत जो है यानी फॉर्चुनेटली या अनफॉर्चुनेटली वो इसी तरह की एक्टिविटीज़ में चलती है और ये इंतखाबी मुहिम में फिर कुछ थोड़ी गर्मी भी आ जाती है। अगर आप दूसरे मुल्कों में भी देखें जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनमें भी एक रेटोरिक आ जाता है, तो शोर ज़्यादा होता है, जोर लगा के लोग बोलते हैं। तो ये कुछ इंतखाबी मुहिम का भी खासा है। लेकिन अब सियासी जमातों को बहरहाल अपने मंशूर को हाईलाइट करना चाहिए, यानी इश्यूज ओरिएंटेड पॉलिटिक्स करनी चाहिए और बताना चाहिए कि वो आके, जब देखिए मसलन अब लोड शेडिंग हो रही है, तो लोड शेडिंग तो हो रही इसलिए कि बिजली की डिमांड ज्यादा है और बाकी वजूहात के अलावा जो नाजिर साहब ने बयान किए, डिमांड ज्यादा है, सप्लाई उसके मुकाबले में कम हो गई है। अब बिजली हमें पैदा करनी है, आया पानी से बिजली पैदा कर सकेंगे? हमारे पास जो एक बहुत बड़ा अल्लाह ताला ने जरिया दिया है बिजली पैदा करने, सस्ती बिजली, वो पानी, उससे हम बिजली पैदा कर नहीं पाए मतलूबा तादाद में और मिकदार में, और हम वो डैम बना नहीं पाए, उस पर कंसेंसस नहीं हो पाया, फैसला नहीं हो पाया। फौजी हुकूमतें भी आई, सियासी हुकूमतें भी आई, इस मामले में वाज़ेह पॉलिसी नहीं इख्तियार की जा सकती। तो अब ये एक बड़ा इशू है पाकिस्तान का कि एनर्जी की हमें ज़रूरत है। अब कोयले से एनर्जी चाहिए, हवा से एनर्जी चाहिए, एटॉमिक एनर्जी चाहिए, गोया एनर्जी के सारे ज़राए जो है। लेकिन क्या आप ऐसा होता हुआ देख रहे हैं? इशू ओरिएंटेड कैंपेन्स, इशू ओरिएंटेड इलेक्शनियरिंग, मैं अक्सर ये बात करता रहा हूं कि हम लोग ये सोच रहे थे तकरीबन 1 साल पहले कि इस दफ़ा जो इलेक्शन होगा ये पिछले इलेक्शन से खासा डिफरेंट होगा। पूरा मीडिया है, आज़ाद है और सब चीज़ें मौजूद हैं, हमारा IT इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बढ़ चुका हुआ है और बेहतरीन हद तक फैल चुका हुआ है। हम एक डिफरेंट सिनेरियो देखेंगे, कम से कम विजुअल इम्पैक्ट जो उसका होगा वो डिफरेंट होगा। क्या आप समझते हैं कि इस दफ़ा का जो इलेक्शन है पिछलों से अब होना ये चाहिए कि एक जमात जो है वो तो अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर वोट मांग रही है ना। वो कहना, मुस्लिम लीग खाफ का कहना यह है कि हमने जो 5 साल में जो तरक्की हुई है या जो डेवलपमेंट के काम हुए उनकी बुनियाद पर हमें वोट दें। ठीक, दूसरी जमातें जो हैं वो अपोजिशन जमातें जो हैं वो हुकूमत की मुखालफत पर और परवेज मुशर्रफ साहब की मुखालफत पर वोट मांग रही हैं और उनका किसी का एक का एजेंडा है कि हम अदलिया को बहाल करेंगे जो पुरानी अदलिया थी 3 नवंबर से पहले की, एक का यानी, और दूसरे का जो है वो मुख्तलिफ माहौलियात को और एनर्जी को उन्होंने अपनी जरूरत, लेकिन वाज़ेह तौर पर कतईयत के साथ जो मुआशी मनसूबाबंदी है वो नजर नहीं आ रही वो नारों की शक्ल में और उस जोर के साथ। देखिए अब मैंने जैसे बात की थी आपसे कि बिजली है, तो बिजली आपने पैदा करनी है। अब सियासी जमातों को इस पर पोजीशन वाज़ेह करनी चाहिए
کہ وہ پانی سے بجلی پیدا کرنے کے بارے میں کیا کہتے ہیں، ابھی جو ریزروائر ہیں ان کی تعمیر کے بارے میں ان کا کیا موقف ہے. یہ کوئی موقف کسی کے سامنے نہیں ہے، ویگ ہے. تو اسی طریقے کیونکہ مسائل جو ہیں، اور پھر ہمیں آگے معیشت کو، اب 7% ہماری گروتھ رہی ہے، جب آپ اس گروتھ کو آگے لے جائیں گے تبھی بات بنے گی. اگر یہ گروتھ نہیں ہوگی، جابس نہیں ہوں گی، معیشت پھیلے گی نہیں، بے روزگاری کیسے دور ہوگی، لوگوں کی آمدنیاں نہیں ہوں گی، بڑھیں گی جب تک. لیکن اس کا پھر مقصد کیا ہوا آپ کی پوری گفتگو کا؟ یہی ہے کیا کہ جو ہماری قیادت ہے، سیاسی قیادت، کیا اس حد تک نہیں ویژن رکھتی کہ جس میں یہ سب چیزیں جو ہیں وہ اس کا حصہ بن سکیں، منشور وغیرہ اور تمام ایشوز جو ہیں، کیا یہ ہماری سیاسی قیادت اس میں فیل کر رہی ہے؟ نہیں، ایسی بات تو نہیں ہم کہہ سکتے. وہ منشور میں تو انہوں نے اس طریقے سے ان چیزوں کو ڈیل کیا ہے، لیکن کیونکہ ہمارے ہاں غیر معمولی حالات رہے ہیں اور سیاسی جماعتیں بعض وہ ایک معمول کی گفتگو نہیں کر پا رہی، وہ اس کے دوران پوری جمہوریت جو ہے اس کو آئندہ کے لیے کیسے محفوظ کیا جائے، کیسے مستحکم کیا جائے، اس پر زیادہ گئی ہے. کہ آپ یوں کہہ سکتے ہیں جیسے اقبال نے کہا کہ مسائل نظری میں الجھ گیا ہے خطیب. نظری مسائل کے اور بات کریں گے مزید بھی، لیکن ہمیں اس سے بھی آگے بڑھنا ہے. ایک بریک کا وقت آن پہنچے ناظرین، ایک بریک لیتے ہیں، واپس آئیں گے اور پھر مزید گفتگو کریں گے ناجی صاحب سے، اور پھر چلیں گے ہم کراچی اور پشاور بھی. تو stay tuned and keep watching PTV. Please sit tight, we'll be right back. سب سے آگے سب سے اوپر بگ فلم سپر، بگ فلم سپر، بگ فلم سپر، بگ فلم سپر. باکٹیل کا کوئی بھی اسکریچ کارڈ لوڈ کریں اور 4 برانڈ نیو ٹویوٹا کرولس جیتیں. جتنے زیادہ کارڈ لوڈ اتنے زیادہ جیتنے کے مواقع. فوراً لوڈ کرو اور جیتو. یہ آفر موجودہ اور نئے دونوں کسٹمرز کے لیے ہے. ویلکم بیک ناظرین. بات ہو رہی ہے سیاسی منظرنامے کی اور اس میں فیوچرسٹک اپروچ کے ساتھ ہم بات کر رہے ہیں. ناجی صاحب ہمارے ساتھ اور شامی صاحب موجود ہیں. ناجی صاحب، فیوچرسٹک آج ذرا تھوڑا سا ہم وہ کر رہے ہیں ذرا کہ وہ جو منظرنامہ ہے اس میں ہماری جو اپروچ ہے سیاسی قیادت کی، اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں لیڈرشپ نہیں ملی، ہمیں لیڈرشپ کا کرائسس رہا ہے. بے نظیر صاحبہ کے حوالے سے اب دیکھا جائے نواز شریف صاحب ہیں، دوسری ہمارے چوری شجاعت صاحب، چوری پرویز الہی صاحب، یہ سب قیادت ہے. پرویز مشرف صاحب ہمارے پریزیڈنٹ ہیں. اب اس میں ہماری قیادت جو ہے وہ کیا کرے کہ اس طرح کے جو بحران ہیں جو ابھی ہم نے ریسنٹلی دیکھے ہیں، اس میں سے نکل کے آگے بڑھنے کے لیے کون سے سٹیپس اٹھائے تاکہ قوم کو ایک کانفیڈنس ملے. میں دیکھ رہا ہوں کہ ناجی صاحب کے کانفیڈنس جو ہے نا ایک عام پاکستانی میں وہ تھوڑا سا ذرا ہچکچا رہا ہے، اس میں تھوڑا سا وہ گڑبڑ کر رہے ہیں. یہ فطری رد عمل ہے جی کہ امن و امان کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، دہشت گردی میں جو اضافہ ہے اس کے نتائج بھی آپ کے سامنے ہیں. ابھی چند ہفتوں کے دوران ہی 2 اتنے بڑے سانے ہوئے ہیں جلسوں کے. ایک جلوس تھا جہاں ہم لوگ گئے ہوئے تھے اور کس طرح سے 150 کی تعداد میں بیچارے ہلاک ہوئے. اس کے بعد یہاں پر بھی جلسے میں ہی لوگ گئے ہوئے تھے، وہ بھی 50 کے قریب جہاں ہلاک ہوئے. زخمی دونوں طرف تعداد بہت زیادہ تھی. تو کس طرح کوئی حوصلہ کرے گا جا کے اس طرح کے جلسوں میں جانے کا؟ بازاروں میں جانے سے لوگ ڈرنے لگ گئے تھے، ہجوم میں جانے سے خوف کی فضا ہے. تو پہلے تو اس خوف کی جو غیر معمولی حالات ہیں ان میں خوف کی فضا سے تو بہرحال نکلنا ہوگا. وہ جب تک امن و امان کی صورتحال بہتر نہیں ہوتی تو یہ صورتحال تو رہے گی. تو ایسی حالت میں آپ وہ اعتماد لیڈروں کو نہیں دے سکتے جو کہ حاصل ہونا چاہیے کسی پرامن معاشرے میں، کسی مستحکم معاشرے میں. تو یہ معاشرے کو استحکام دینے کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو جو بھی ہیں جیسی بھی ہیں انہیں اپنے طرز عمل پر نظر ثانی کرنا ہوگی. یہ جو انتخابات کا تصادم اور محاذ آرائی اور کشیدگی ہوتی ہے یہ نارمل چیز ہے، جیسے شامی صاحب نے بھی کہا ہر الیکشن میں ایسا ہوتا ہے. لیکن ہمارا معاشرہ بہت ہی زیادہ کہنا چاہیے کہ اشتعال کی حالت میں ہے یا ہمارے جو گنجائش ہے ہمارے ہاں برداشت کی وہ بہت کم ہو چکی ہے. تو اس میں مزید اشتعال انگیزی سے پرہیز کرنا چاہیے
اور ان کو شعوری طور پر سب کو یہ سوچنا چاہیے اور فیصلہ کرنا چاہیے کہ ہم انتخابی مہم کو ایسے انداز میں چلائیں گے کہ عوام کی امیدیں بیدار ہوں، عوام ہمارے مخالفین سے ہی صحیح یہ نفرت کے کھیل سے نکلیں۔ ہم جو الزام تراشی کی کر رہے ہیں سیاست، اس میں ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم نفرت میں اضافہ کر رہے ہیں۔ صحیح، تو اس میں مزید بات کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ناظرین شریف فاروق صاحب موجود ہیں پشاور سے، اور ان سے بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ صوبہ سرحد میں کیا صورتحال ہے۔ السلام علیکم شریف صاحب۔ شریف فاروق صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ شریف صاحب، ہم بات کر رہے ہیں سیاسی منظرنامے کی، اور خاص طور پہ اس میں جو فیوچرسٹک اپروچ رکھنے کے حوالے سے، اور میں چاہوں گا کہ آپ بھی ذرا ہمیں بتائیں کہ صوبہ سرحد میں کیا صورتحال ہے، الیکشن کیمپین کیا واپس اپنے جو پہلے چوتھا گیئر لگا ہوا تھا اس میں واپس آ چکی ہے، یا ابھی بھی ہم الجھے ہوئے ہیں کچھ دوسرے ایشوز میں؟ میرے خیال کے مطابق ابھی اس میں تھوڑا سا وقت لگے گا۔ سیاسی لیڈر جو ہیں وہ اپنے اپنے نقطۂ نظر سے کمپین تو چلا رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھیں نا، ایک اور بات بھی ہے، 25 جنوری تک آپ ارشاد فرما رہے ہیں، اب بات یہ ہوتی ہے کہ عوام کو کتنا اعتماد ہے سرکاری اعلانات پر، تو وہ جو اس لیے اس کو میں اس بحث میں نہیں پڑھتا۔ میں ان گڈ فیتھ میں آپ سے عرض کروں کہ بلا شبہ اسفندیار ولی نے بھی کل اپنا پریس کانفرنس کی، دوسروں نے بھی کی، اقبال ظفر جھگڑا بھی بات کر رہے ہیں، تمام لگے ہوئے ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں۔ لیکن اچھا، اسی طرح جہاں تک ان کا پیپلز پارٹی والوں کا تعلق ہے، اتنے بڑے سانے کے باوجود وہ بھی اپنا تمام بارڈر، یہ جتنے پورٹریٹس وغیرہ جو ہیں شہروں میں، دوسروں میں کارنر میٹنگز جو ہے ان کا سلسلہ جاری ہے، اور آہستہ آہستہ اس میں with the passage of time, I think within next week اس میں جو ہے نا وہ پوری شدت کے ساتھ، تیزی کے ساتھ یہ کمپین جو ہے وہ آگے جائے گی۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے نا کہ ڈیرہ اسمہان ایک طرف اور دوسری طرف ہزارہ جو ہے ایبٹ آباد سے لے کر اور بٹگرام تک اور کوہستان تک سارا علاقہ مختلف حصوں میں پھیلا ہوا ہے، اور وہاں سے ہر جگہ سے تمام خبریں جو ہیں وہ اسی قسم کی ہیں کہ آہستہ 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 یہ سچویشن جو ہے وہ اپنے آگے کی طرف بڑھ رہی ہے۔ لیکن بہرحال آپ کو پتہ ہی لوکل مسائل جو ہوتے ہیں پھر اور جو دوسری چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی ساتھ شامل ہو جاتی ہیں۔ تاہم مطلب ہے کہ اب الیکشن تو ہونے ہیں، ناگزیر ہیں، ہاؤ ایور ریکنسیلیشن جو ہے نا، ریکنسائل کر لیا ہے سیاسی لوگوں نے بھی اور عوام نے بھی کہ جی 18 فروری کا الیکشن جو ہے وہ درست ہے، اور 18 فروری کو الیکشن میں تمام حصہ بھی لے رہے ہیں۔ اور تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی جہاں تک الیکشن کے معاملات کا تعلق ہے اس میں کوئی ایسی مایوسی کی بات نہیں ہے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ بڑے بڑے جلسے یا اس قسم کے جلسے وہ ابھی ذرا آپ ان حالات میں تھوڑے سے اب اگر آئیں گے بھی، ہوں گے بھی، تو 8-10 دن لگیں گے۔ اخبارات میں بھی سارے بیانات بھی چھپ رہے ہیں، اسٹیٹمنٹس بھی آ رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، تو پریس کانفرنسز بھی ہو رہی ہیں۔ سر تھینک یو ویری مچ، آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا۔ تھینک یو ویری مچ، بہت اچھا جی، بہت شکریہ۔ شریف فاروق صاحب پاکستان کے ممتاز صحافی بھی اور قائد اعظم کے حوالے سے محقق بھی ہیں، انہوں نے ایک کتاب بھی بڑی زبردست ایک لکھی ہے قائد اعظم کے حوالے سے۔ ہم بات آگے بڑھائیں گے۔ شمس صاحب بریک سے پہلے فکری نظری مسائل کی بات کر رہے تھے، اور میں سوچ رہا تھا کہ فکری مسائل بھی کچھ ہمارے چل رہے ہیں اس میں۔ یہ جو ابھی شریف فاروق سے نے بتایا کہ آٹے کا مسئلہ اور یہ لوڈ شیڈنگ اور اس طرح، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی ہمیں رکاوٹ ہیں اس کو گیئر اپ کرنے میں جو کیمپین چل رہی ہے؟ نہیں، دیکھیں یہ مسائل تو اپنی جگہ موجود ہیں۔ اب جیسے اگر یہ آہستہ آہستہ چیزیں کم ہونی شروع ہو جائے، آٹا ملنا شروع ہو جائے، جس کے بہت سی وجوہات بیان کی جا رہی ہیں، لیکن سمگلنگ بھی روکنے کی ضرورت ہے اور نقل و حمل جو ہے وہ بھی اس کی زیادہ بہتر کرنے کی ضرورت ہے، تو پھر لوگوں کو کچھ تھوڑا سا اطمینان اور سکون کا سانس آئے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ اب یہ دیکھیے جس طرح کے حالات ہیں ہمارے اور ہمارے ارد گرد جو ہو رہا ہے، افغانستان میں کیا صورتحال ہے، ہمارے ٹرائبل ایریاز میں کیا صورتحال ہے، خود ہمارے یہاں آپ دیکھیے کس طرح بم دھماکے ہوئے ہیں، کس طرح لوگ شہید ہوئے ہیں، کس طرح کہاں حساس تنصیبات جو ہیں وہ نشانہ بنی ہیں، خود صدر مملکت پر، وزیر اعظم پر، سابق وزیر اعظم پر حملے ہوئے۔ تو اس سارا جو ماحول ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ضروری بات ہے کہ ہمارے سیاسی رہنما اپنی جو کمپین ہے اس کو ان محدودات کے اندر بڑھائیں۔
अगर ये जिस तरह देखें ना, होता ये है कि जब पहले पहले बात हुई थी कि रैलीज को महदूद कर दिया जाए, ये जलसों को महदूद कर दिया जाए, तो उसको उस तरफ तवज्जो नहीं दी गई और ये समझा गया कि ये इंतजामिया जो है ये कुछ अपनी मनमानी करना चाहती है। तो अब उसके बाद आपने देखिए नतीजा निकला है, कितनी बड़ी कीमत अदा करनी पड़ी है। तो अभी अगर हम गौर करें कि सारी हमारी दिल तो हमारा चाहता है कि रैलीज के बगैर और जुलूसों के बगैर ज़ाहिर है इंतखाबात की रौनक नहीं होती और इंतखाबी मुहिम की रौनक नहीं होती, लेकिन जो माहौल है, तो जो जहां इंतजामिया की सतह पर हिफाजती तदाबीर की बहुत ज़रूरत है और वहीं सियासी जमातों और सियासी रहनुमाओं को भी बड़ी तवज्जो देनी चाहिए एहतियाती तदाबीर के ऊपर। और अभी एक फ़र्क तो ये पड़ा है कि पहले जो बड़े बड़े जलसे हो रहे थे, अब ये इसके सानिया रावलपिंडी के बाद ये कॉर्नर मीटिंग्स में चले गए हैं। अब बड़े बड़े लीडर भी जो हैं वो छोटी छोटी मीटिंग्स कर रहे हैं मुख्तलिफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अंदर जाके, तो ये एक अच्छी बात है। पॉजिटिव है। और उस दूसरा पे इलेक्ट्रॉनिक चैनल्स के जरिए से और आपको अखबारात के जरिए से अपनी बात आप करें और छोटी मीटिंग्स करें ताकि जो हालात हैं उनके मुताबिक अपनी मुहिम को डालते चले जाएं। आप उतने पांव फैलाएं जितने कि आप संभाल सकते हैं। मतलब एक सूरत जो है नाजुक सूरत है। बिल्कुल ठीक। इसमें मजीद बात करूंगा मैं, क्योंकि नाजिर साहब ये कैंपेनिंग जो है ये बड़ा सेंसिटिव इशू है, इस पर हम बात करते हैं। नाजरीन एक ब्रेक मजीद और वापस आएंगे। प्लीज सिट टाइट, विल बी राइट बैक। बिग फील्ड सुपर बिकता है आता है जाता है, हर कोई खुश है सब कोई भाता है, जी यूं ही निकलता सुपर। हम हैं तुम हैं किसके मजे में, सब ही गुम है किसके मजे में, सबसे आगे सबसे ऊपर बिग फील्ड सुपर, बिग फील्ड सुपर, बिग फील्ड सुपर, बिग फील्ड सुपर। पार्कटेल पार्टी टाइम से भेजो 600 SMS सिर्फ 50 रुपए में किसी भी नेटवर्क पे। पैकेज तब्दीली के लिए 400 मिलाएं। सबसे आगे सबसे ऊपर बिग फील्ड सुपर, बिग फील्ड सुपर, बिग फील्ड सुपर, बिग फील्ड सुपर। पार्कटेल का कोई भी स्क्रैच कार्ड लोड करें और 4 ब्रांड न्यू टोयोटा करोलास जीतें। ये ऑफर मौजूदा और नए दोनों कस्टमर्स के लिए है। वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही है सियासी मंजरनामे की और कैंपेनिंग की, खास तौर पे नाजिर साहब कैंपेन के हवाले से शामी साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि हमें अब फैसला कर लेना चाहिए कि दीज आर द ग्राउंड रियलिटीज, दीज आर द हार्श एंड हार्ड फैक्ट्स, और उसके मुताबिक हमें अब प्लान करना चाहिए, चाहे वो गवर्नमेंट के लोग हों या चाहे दूसरी पार्टीज के लोग हों, मिल बैठ के एक ऐसा लाए अमल इख्तियार करें कि जिसमें ये कम से कम चीजें जो हैं वो फुल प्रूफ हो जाए। आपने देखा है जी कि जैसे इस तरह के वाक़यात माशरों पर असरअंदाज तो होते हैं। अमेरिका में 9/11 के बाद आपको मालूम है पूरा तर्ज ज़िंदगी बदल गया। उन लोगों ने अपने आप को उसमें डाल लिया। हमारे यहाँ तो उनसे बहुत ज़्यादा वाक़यात हो रहे हैं। तो ये लाजिम हो गया है कि इस नई सूरत हाल को, इस ज़मीनी हकीकत को देखते हुए हम भी अपने तर्ज सियासत में कैंपेन की जो तर्ज है, इंतखाबी मुहिम की जो तर्ज है, उसमें भी तब्दीली हालात के मुताबिक लाएं। लोगों की सिक्योरिटी सबसे मुकद्दम होती है। जिन लोगों को आप जलसे में इकट्ठा करते हैं, अगर आप खुद उनकी हिफाजत का बंदोबस्त नहीं कर सकते और हुकूमत के पास भी ऐसे इंतजाम नहीं है, तो आप लोगों को क्यों जमा करते हैं? उतनी ही तादाद में करें जितने कि आप देख सकें कि उनकी हिफाजत मुमकिन है। और आपके जो कैंडिडेट होते हैं वो अपने कारकुनों को, उनके कारकुन अपने वोटरों को जानते हैं, तो वहाँ पर अगर वो खुद ही सिक्योरिटी का इंतजाम कर लेंगे, अगर कोई अजनबी उसमें ना आए और वो जो भी है उस इलाके में जाकर कॉर्नर मीटिंग करें, तो क्या कॉर्नर मीटिंग्स के साथ उनका जो मैसेज है वो पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में इजीली जा सकता है? करता है जी। जलसे में भी यही होता है और कॉर्नर मीटिंग में भी ये होता है कि जो आप लोगों तक बात पहुंचाते हैं वो जो सुनने वाले होते हैं वो आगे उनको फैलाते हैं। और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया मौजूद है। ये आपको बहुत बड़ा एडवांटेज है कि क्या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए टाइम बाय करके आप कैंडिडेट्स जो हैं वो अपना मैसेज देंगे या वैसे उनका मैसेज जा सकता है? टाइम बाय करके भी दे सकते हैं और वैसे भी आप जो लोग अफोर्ड नहीं करते। इस वक्त जो टॉक शोज हो रहे हैं, जो कई तो इश्तारात भी चल रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर और पार्टीज अपनी कैंपेन चला रही हैं और इसके साथ वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए से टाइम बाई करके भी और उनसे नेगोशिएट करके भी आप अपना मैसेज दे सकते हैं। देखिए बात क्या है, बात यह है कि अभी आप देखें मगरिब में
ये अमेरिका में तो अब उसमें बड़े बड़े जलसों का कोई तस्वर नहीं रहा जो हमारे यहाँ है। बिल्कुल नहीं होता। हमारे यहाँ ये हुआ था एक ज़माने में, तो जब आज से कई साल पहले जो हमने भुट्टो साहब के जलसे देखे हैं और फिर उसके बाद PNA के जलसे देखे, तो ये एक मुकामी जलसे होते थे वो, यानी आप एक शहर में आए हैं और उस शहर के लोग इकट्ठे होकर जलसा सुन रहे हैं आपका, तो वो उसमें 1 लाख आदमी 50,000 आदमी उस पूरे शहर में एक उसका गलगला होता था। अब अनफॉर्चुनेटली अब ये सूरत हुई कि मुख्तलिफ जमातों ने ऐसे जलसे करने शुरू कर दिए कि जलसा तो लाहौर में है, पूरे पंजाब से लोग इकट्ठे हो रहे हैं, जलसा कराची में है, पूरे सिंध से लोग इकट्ठे हो रहे हैं, जलसा पेशावर में है, पूरे पाकिस्तान से लोग इकट्ठे हो रहे हैं। तो ये जो ट्रेंड आया उससे ये मैंने देखा कि जलसा लाहौर में है या पिंडी में है, तो पिंडी और लाहौर वालों को पता ही नहीं है। बाहर से लोग आए ट्रकों में बैठ के और उसके ऊपर बसों में बैठ के नारे लगाते हुए चले गए, यानी उनको ऐसा मालूम हुआ जैसे बारात आती है ना बाहर से और दुल्हन ब्याह के ले गई, उसका फिर इम्पैक्ट भी इतना नहीं पड़ता। हाँ, उसका इम्पैक्ट भी नहीं होता। तो ये जो पॉलिटिकल पार्टीज ने अपने बड़े वसाइल इस बार जाया किए हैं कि जलसे जो हैं वो पूरे मुल्क से और पूरे सूबे से इकट्ठे करके लोग होने लगे। अब वो जलसे जो है उनकी कोई अहमियत नहीं है। जलसा वो है लाहौर का जिसमें लाहौर के लोग बिल्कुल सही बात की आपने, ताकि उसका जो मकामी इम्पैक्ट है वो पड़े और लोगों को पता चले कि यहाँ पे कोई जलसा भी हुआ है और क्या मैसेज क्या है उस कैंडिडेट का या उस पार्टी का। हमारे साथ कराची से आगा मसूद साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। आगा साहब अस्सलाम वालेकुम जी। आगा साहब अस्सलाम वालेकुम। आगा साहब, हम बात कर रहे हैं सियासी मंजरनामे की। हमें जरा बताइएगा कराची और सिंध की क्या सूरत हाल है, क्या लोग लोड शेडिंग के अलावा जो बाकी चीजें हैं उनसे आगे बढ़े हैं और क्या इलेक्शनियरिंग जो है वो शुरू हो चुकी है ज्यादा बड़े स्केल पे? देखिए, मैं ये करना चाहता हूँ कि सिंध में बड़े स्केल पे जो इलेक्शन कैंपेन है वो अभी शुरू नहीं हुई है। उसकी वजह यह है कि बहुत से मसाइल उनके सामने हैं। अभी बेनजीर भुट्टो साहिबा का गम जो है वो ताज़ा है, और दूसरी बात यह है कि लोड शेडिंग की वजह से जो है लोग बहुत परेशान हैं। आटे की अवेलेबिलिटी भी जो है वो इतनी आसान नहीं है और वो लोग उसकी वजह से भी बहुत परेशान हैं। तो जो लोग छोटी मोटी कैंपेनिंग कर रहे हैं, कॉर्नर मीटिंग कर रहे हैं, वो तो नजर आती है, लोग कर भी रहे हैं। अंदरूनी सिंध में भी मतलब ये कि इस किस्म की कैंपेन जारी है, लेकिन जो सामने एक खौफ और हरास की फिजा भी है जो मैं आपकी खिदमत करना चाहता हूँ सुनने वालों को, कि वो जो वाकया हुआ 27 दिसंबर के बाद से वो उसके अभी तक असरात जो हैं वो बाकी है। और कराची शहर में वक्फे से रात के वक्त फायरिंग भी होती है, जिससे और मतलब उनके खौफ में इजाफा हो जाता है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि जो एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन होनी चाहिए पूरे सिंध में, वो बड़ी कमजोर और नहीफ है। और अगर हम इसको मजबूत बना लेते हैं और अगर निगरान हुकूमत इस सिलसिले में खुसूसी तवज्जो देती है, तो मैं समझता हूँ कि लोगों को एहसास तहफ़्फ़ुज़ का एहसास भी होगा और वो अपनी इलेक्शन कैंपेन को जो है वो आगे की तरफ ले जाएंगे। लेकिन फिल वक्त उनमें वो गहमा गहमी नजर नहीं आती। अच्छा, जो कराची है, कराची की सूरत हाल मुझे मालूम है कि वहाँ पे जाहिर है कि MQM का कंट्रोल भी है और MQM ने खासी कैंपेन जो थी वो शुरू की हुई थी। अभी क्या इस हादसे के बाद और इस जो 2-3 चीजें आपने बताई हैं इसके दौरान क्या उनकी भी कैंपेनिंग जो है वो मान पड़ गई है? जी हाँ, देखिए MQM जाहिर है कि कराची में और सिंध के अर्बन सेंटर्स में उनकी बड़ी से है, लेकिन उनकी भी जो कैंपेन है वो तो मैंने आज आपसे अर्ज किया कि वो कॉर्नर मीटिंग की सूरत में नजर आती है, लेकिन उसमें वो एक जोर नहीं है, वो एक किस्म का जो जोर होना चाहिए, जो एक नजर आने वाला जोर आना चाहिए, वो हमें अभी फिलहाल महसूस नहीं हो रहा। लेकिन मैं ये समझ रहा हूँ उसके असरात जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किए हैं उसके असरात ये है कि थोड़ा सा लोग सहम गए हैं हालात की वजह से, खौफ की फिजा भी है और निगरान हुकूमत को जिस तरीके से काम करना चाहिए कम से कम सिंध की निगरान हुकूमत को वो काम करती हुई नजर नहीं आ रही। तो मेरे तो सिर्फ ये एक दरख्वास्त है आपके तवज्जुह से कि वफाकी हुकूमत को चाहिए जो खुद भी एक निगरान हुकूमत है कि वो जरा सा मतलब एक्टिव हो, उसकी विजिबिलिटी नजर आए। विजिबिलिटी नजर नहीं है। हालांकि MQM बेचारे कर रहे हैं अपना काम, उनकी कोशिश है कि मुख्तलिफ जितनी भी लिसानी इकाइयां हैं उनको अपने साथ लेके चलें और उसके लिए वो कोशिशें भी कर रहे हैं, लेकिन वो गहमा गहमी जो मैं आपकी खिदमत कर रहा हूँ जो कुछ 27 दिसंबर से पहले बड़ी तेजी से नजर आ रही थी वो इस वक्त जो है मान पड़ गई और आप सही लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं कि मान पड़ गई है। अच्छा, इस वक्त आपकी कई वहाँ पे मकामी जो इंतजामिया है उनमें से किसी से बात हुई है क्या, जो निगरान हुकूमत है या इवन MQM के जो लोग हैं उनसे भी कुछ आपकी इस सिलसिले में बात हुई है कि किस तरीके से अब गियर अप किया जाए इलेक्शनियरिंग को? जी अच्छा, मेरी तो बातचीत होती रहती है, वो भी मुझे जानते हैं, मैं भी उनको जानता हूँ अच्छे तरीके से। उनकी भी कोशिश यही है, लेकिन सवाल ये है कि एक जो सूरत हाल आवाम में पाई जाती है, ठीक है कि अर्बन सेंटर्स में उनकी बड़ी से है,
لیکن جو عوام کو جو مسائل ہیں اس مسائل کے سامنے تو وہ بھی بے بس نظر آتے ہیں. مثال کے طور پر یہ ہے کہ ان کو یہ بتانا کہ ڈیم میں پانی کی کمی کی وجہ سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, یا وہ کہتے ہیں ذخیرہ اندوزوں کی وجہ سے جو ہے مہنگائی بڑھی ہے. لیکن اس کے ساتھ اسٹیٹ بینک کی بھی رپورٹ آئی ہے, اس نے بھی ایک بڑا یہ جو گلومی پکچر پیش کیا ہے. تو یہ ساری چیزیں مل کے جو پڑھے لکھے عوام ہے, مڈل کلاس ہے, وہ ذرا سا جو ہے وہ بڑا تندرست ہو گئی ہے. اور غریبوں کو تو ظاہر ہے کہ آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں کہ غریبوں پہ کیا گزرتی ہوگی, تو ان سے رابطے جو ہے وہ بیچارے کوشش تو کر رہے ہیں اپنی طریقے سے. بالکل I'm really appreciate their efforts کہ under the present circumstances they are putting lot of efforts actually to improve the situation. لیکن یہ ذمہ داری نگراں حکومت کی ہوتی ہے جو جس کی ویزیبلٹی نہیں ہے. اور میں یہی آپ کے توسط سے کہنا چاہتا ہوں کہ جو صوبائی نگراں حکومت ہے اس کو چاہیے کہ وہ اپنی ویزیبلٹی شو کرے, وہ لوگوں میں ایک اعتماد پیدا کرے, فضا کی خوف کی فضا کو دور کرے. اور جب تک کہ یہ چیزیں جو ہے نہیں ہوں گی تو میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمپین فی الحال ابھی اپنے پورے قوت سے سامنے نظر نہیں آئے گی. بہت شکریہ آغا صاحب, آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا. تھینک یو ویری مچ جی. یہ تھے آغا مسعود صاحب کراچی سے ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. ناجی صاحب, الیکشنیئرنگ وہ کہہ رہے ہیں کہ ماند پڑ چکی ہے, اور ظاہر ہے کہ اس میں انہوں نے ایشوز بھی بتا دیے کہ یہ ایشوز ہیں. اب اس کے ساتھ ساتھ پیرلل چل رہی ہے کیمپین, اور اب اس کو گیئر اپ بھی کرنا, ظاہر ہے کہ دن تو کم رہ گئے ہیں. اب یہ ایک خاصا بڑا مسئلہ ہے نگران حکومت کے لیے, جس طرح وہ کہہ رہے تھے کہ ان کے لیے ایک چیلنج ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا جی کہ اب ہمیں جو کیمپین ہے اس کے بارے میں اپنا تصور اور کیمپین کا سٹائل دونوں کو بدلنا ہوگا. اس کے وجوہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں, یہی بات انہوں نے بھی کہی. لیکن آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہوگی کہ کارنر میٹنگ ہو رہی ہیں لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیمپین نہیں ہے. کیونکہ ہمارا تاثر اب یہ ہے کہ جب تک بڑا سا جلوس نہ ہو اور بڑے بڑے جلسے نہ ہوں, کیمپین نہیں ہوتی. جیسا کہ ابھی ہم امریکہ کا حوالہ دے چکے ہیں, وہاں کی کیمپین آپ نے دیکھی ہوئی ہے, میں نے بھی دیکھی ہوئی ہے. وہاں کتنے جلسے ہوتے ہیں, وہاں تو میرا خیال ہے لاؤڈ سپیکر بھی نہیں ہوتا, جہاں جا کے چھوٹے سے کراؤڈ سے کسی شہر میں صدر جو صدر کے امیدوار ہیں تقریر کر رہے ہوتے ہیں. کنونشن ہال ہوتے ہیں بہت بڑے بڑے, جہاں ڈیبیٹس ہوتی ہیں, جہاں وہ اپنے حامیوں کو بلاتے ہیں, ان کے سامنے کوشچن آنسر ہوتا ہے. لیکن اب مشکل یہ ہے کہ ہمارے کتنے لیڈر ہیں, اب اتنے میڈیا چینل ہیں, کہاں ڈیبیٹ ہوئی؟ کسی بھی بڑی پارٹی کے جو بھی سربراہ ہیں ان کو آمنے سامنے کر کے کوشش میرا خیال ہے چینل نے ضرور کی ہوگی, شاید آپ نے بھی کی. ہم نے کی ہے. میں تو یہی شامی صاحب سے بھی میں نے یہی پوچھا تھا کہ ناجی صاحب جب میں آیا تھا میں نے یہ سوچا تھا کہ یہ جو الیکشن ہوگا نا یہ بڑا ڈیفرنٹ الیکشن ہوگا, اس میں ہم بڑی زبردست قسم کی ڈیبیٹس دیکھیں گے, جس طرح وہ ڈائس کے اوپر کھڑے ہو گئے 5-6 کینڈیڈیٹس. وہ اپنی کوشش کا نتیجہ بتائیے کہ آپ نے لوگ نہیں آئے, کسی نے رسپونڈ ہی نہیں کیا. ہم نے کئی لوگوں سے کانٹیکٹ کیا, نام نہیں میں لینا چاہتا ہوں, لیکن کسی نے رسپونڈ ہی نہیں کیا, انٹرسٹ ہی نہیں شو کیا. تو پھر اگر یہ سٹائل چینج کرنا نہیں کر سکتے, یہ جو الیکٹرانک میڈیا کی اتنی بڑی فیسلٹی جو اویلیبل ہے, اگر اس کا فائدہ یہ اپنی کیمپین میں نہیں اٹھانا چاہتے, ایڈوانٹیج ان کو جانا تھا, ایڈوانٹیج ان کو ہوتا ہے بالکل. لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کے اپنے بھی تو ہوتے ہیں کہ شاید میں کلیکی نہ کر پاؤں, شاید میں بات ہی نہ کر پاؤں. یہ بھی تو مسئلہ. کیا واقعی ہماری قیادت جو ہے وہ ان چیزوں سے ڈرتی ہے, ایکسپوجر سے ڈرتی ہے؟ جیسے ہم دیکھیں نا, جیسے بارات ہو جاتی ہے نا باج کل بھی, تو کئی ایسے ہیں بارات لے جانے والے, وہ گھوڑے پہ دلہا کو بٹھاتے ہیں, چاہے وہ چند قدم کے لیے بٹھائیں, ان کی تسلی نہیں ہوتی. تو ہمارے جو سیاسی دلہا ہے نا وہ بھی گھوڑے پہ بیٹھنا چاہتے ہیں. تو یہ ایک دیکھیے ایک بات اور بھی ہے, ابھی محرم کا مہینہ شروع ہونے والا ہے, اور یہ 10 دن جو ہے نا, کیونکہ مجالس ہوں گی اور اس کے اندر پھر لا اینڈ آرڈر کی بڑی چوکس رہنا ہوگا ساری ایجنسیز کو, ان فورسز کو, تو وہ سیاسی کمپیننگ جو ہے وہ بھی اس میں بھی دبے گی, بہت دھیمی ہو جائے گی, کیونکہ ساری کنسنٹریشن اور توجہ ساری محرم کی مجالس کی ایڈمنسٹریشن کی خاص طور پر, تو یہ بھی ایک فیکٹر ہوگا. لیکن دیکھیں میں اس پہ محرم کا ایشو جو ہے اس پہ بات کریں, بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے, لیکن پھر ایک دفعہ شام سے بریک آ جاتی. بریک آپ کو پتہ ہے امپورٹنٹ چیز ہے, اس میں کمرشلز آتے ہیں اور کمرشلز کے ساتھ ہم لوگ چلتے ہیں, بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد واپس آئیں گے تو محرم کے حوالے سے. اور پھر ایک اور ایشو ناظرین بڑا امپورٹنٹ, وہ یہ کہ پاکستان کی الیکشن کیمپین is being discussed in the US. اب وہ کیوں کر رہے ہیں, بڑا کنسرن ہے ان کو پاکستان کے حوالے سے, اس پہ بھی ذرا بات کریں گے after this break. Please sit tight. سب سے آگے سب سے اوپر بگ فین سپر, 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 بگ فین
प्रिंट सुपर दिखता है आता है जाता है हर कोई खुश है सब कोई भाता है जी यूं ही निकलता सुपर हम हैं तुम हैं किसके मजे में सब ही गुम है किसके मजे में सबसे आगे सबसे ऊपर प्रिंट सुपर प्रिंट सुपर प्रिंट सुपर प्रिंट सुपर For some, coffee is essential, but for everybody, corporate coffee is very essential. I am Sidra Iqbal and I am bringing you a daily business show, Corporate Coffee, every day at 6:30 p.m. हर रोज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे बिजनेस की दुनिया की जानी पहचानी शख्सियात से. Join me as they spill their beans about their learnings, their successes and of course their decisions. और हर संडे इवनिंग होगा वही स्पेशल स्ट्रॉन्ग ब्रू ऑफ कॉर्पोरेट कॉफी. इसमें होंगी बिजनेस की दुनिया की टॉप स्टोरीज इन आवर सेगमेंट कॉर्पोरेट न्यूज. आपको लिए चलेंगे इन द मोस्ट हैपनिंग इवेंट्स, कॉन्फ्रेंसेस, एग्जीबिशंस इन आवर सेगमेंट कॉर्पोरेट डायरी. And you know what to do with your comments, suggestions and feedback. Send them to our email address corporatecoffee@ptv.com.pk. Join me for Corporate Coffee 7 days a week, only on PTV News. इस मुल्क को उन्होंने लूटा है जो बहुत बड़ी बड़ी डिग्रियां ले लेके वतन में आए. अफाम तफहीम और ताउन की फिजा में काम करना चाहिए. वो कौन हिडन हैंड्स हैं जिनके कहने के ऊपर आप वापस 99 में चले गए? खासे हमारे जो मसाइल हैं वो हल हो चुके हैं. इलेक्शन कमीशन आपको बुला रहा है, वहाँ पर उसके सामने रखे, अगर रिकंसिलिएशन ना हो दोबारा बैठे. Who will draw the line? हमने ये ज़ाब्ता अखलाक जारी किया है. अब अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन है इसके अंदर तो आप आएं. किस जगह का कानून है कि बदले सुल्ह में आप शीरखार बच्चों को अपनी अना पे कुर्बान करते हैं? हमारी कोशिश रहती है कि इस प्रोग्राम के थ्रू पाकिस्तान के डिफरेंट शेड्स, पाकिस्तान के कल्चर, पाकिस्तान के सियासी कल्चर, पाकिस्तान की इकॉनमी, पाकिस्तान की स्पोर्ट्स, उसको आपके सामने पेश किया जाए. दावे, वादे, अफवाहें, इल्ज़ामात और जवाबी इल्ज़ामात, ये सब कुछ परेशान कर देती हैं इंसान को और मुश्किल हो जाता है उसके लिए हकीकत तक रसाई. इन हालात में हकीकत तक रसाई के लिए सफ़र करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है और ख़बर के अंदर की खबर निकालनी पड़ती है. ये सब कुछ हम करेंगे आपके लिए. आप बस साथ रहिए और देखते रहिए सलीम साफ़ी के साथ. वेलकम बैक नाज़रीन. बात हो रही है ओवरऑल सिनेरियो के हवाले से, पॉलिटिकल सिनेरियो, और उसमें शामी साहब कह रहे थे कि मुहर्रमुल हराम की आमद है और उसमें जाहिर है कि चीज़ें जो हैं वो थोड़ी सा डिफरेंट शेप लेंगी. शामी साहब क्या होगा अब? इलेक्शन कैंपेन बिल्कुल ठप हो जाएगी 10 दिन के लिए? देखिए, इंतजामिया जो है, पुलिस जो है, उसकी सारी तवज्जो इस पे होगी. देखिए, जो तकरीबकार हैं, जो दहशतगर्द हैं, वो कोई भी इक़दाम कर सकते हैं. सियासी जुलूसों को जो निशाना बना रहे थे, अब मजहबी जो तकरीबात हैं उनके ऊपर भी कोई ना कोई कार्रवाई कर सकते. इसकी बड़ी तारीख है हमारे यहाँ, तारीख भी है. देखें तो अब ये चैलेंज दरपेश हो जाएगा इंतजामिया के सामने कि किसी तरीके से ये सारा अमन व अमान जो है वो दरम बरम ना होने पाए और बखैर खूबी ये सारा अरसा गुजर जाए. तो उस वक्त फिर जो अहले सियासत हैं वो भी जरा धीमे हो जाते हैं. असल बात बुनियादी यही है कि जो अब वक्त जो है तब्दील हो गया है. जैसे इलेक्ट्रॉनिक, पहले प्रिंट आया था, अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ गया है. अब नया राग है, साज बदले गए, जमाने के अंदाज बदले गए ना, वो भी समझना चाहिए. अब वो जरूरी नहीं है कि आप उस तरह के बड़े जलसे करें और उनकी जरूरत भी नहीं है. आप कॉर्नर मीटिंग्स करें, आप डोर टू डोर जाएं, आप लोगों से मिलें, अपना पैगाम पहुंचाएं. जैसे आप डिबेट्स करें, अपने इश्यूज जो है वो सामने आए, लोगों को पता चले कौन सी पार्टी बरसर इख्तियार आएगी
تو ہمیں کیا ملے گا اور کس طرح کیا ان کے پاس لایا عمل ہے, کیا پروگرام ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہم کوئی روایتی جو چیزیں ہیں اب ان سے, باقی ہر چیز میں تو ہم بدل رہے ہیں. دیکھیے مکانوں کے نقشے بدل گئے, بستیوں کے انداز بدل گئے, سواریوں کے انداز بدل گئے. پہلے ہم جاتے تھے کراچی, مجھے یاد ہے میں کراچی جاتا تھا تو یہاں 2 ہفتے کا پروگرام بنا کے جاتا تھا. اب صبح جاتا ہوں, شام کو آ جاتا ہوں. دیکھیں نا یہ اب تیز رفتاری جو ہو گئی, پیٹرن چینج ہو گیا. تو اب یہ جو پیٹرن چینج ہوا ہے سیاست میں بھی چینج ہونا چاہیے اور یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کا اونس جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ہماری پولیٹیکل لوگوں تک آپ نے اپنی بات پہنچانی ہے نا, تو اس کے جو بھی آپ ذرائع موجود ہیں ان کے ذریعے پہنچائی دیں. پہلے سے زیادہ موجود ہے. اچھا ناجی صاحب, میں جس طرح عرض کر رہا تھا کہ پاکستان کی الیکشن کیمپین چلی, اس میں ہم نے دیکھا کہ بے نظیر صاحبہ کا ایک بہت بڑا سانحہ آیا, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ آیووا کا کوکس ہوتا ہے امریکہ میں, براک اوباما صاحب وہاں پہ جیتتے ہیں, اور اس کے بعد وہ پاکستان کے خلاف بیان بازی شروع کر دیتے ہیں کہ میں اگر آ گیا تو میں یہ کر دوں گا. دوسرے کینڈیڈیٹس جو ہیں ان کی ڈیبیٹ ہوتی ہے, وہ بھی اپنی طور پر ظاہر ہے کہ آگے بڑھنے کے لیے انہوں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ ہم آ گئے تو یہ ہو جائے گا, پاکستان کے نیوکلیئر جو ایسٹس ہیں وہ یہ ہیں وہ ہیں. یہ پاکستان کے حوالے سے وہاں پہ اتنا زیادہ کنسرن کیا ظاہر کرتا ہے؟ یہ ساری دنیا کا کنسرن ہے اور ہمارا بھی کنسرن ہے. تو اس لیے اس پر تو اگر وہ کہتے ہیں تو وہ اپنی رائے عامہ کے لیے کہتے ہیں کہ جو فیوچر میں خطرات ہیں ہمیں. شامی صاحب, ایک تھیری ہے کہ پاکستان کے حالات خدا نہ خواستہ خراب کرائے جائیں تاکہ ایکسکیوز ملے کہ جی ہمارے جو نیوکس ہیں ان کے اوپر قبضہ ہو سکے, یا خدا نہ خواستہ اس لیول پہ لے کے جایا جا سکے کہ جہاں پہ کہا جائے کہ جی یہ اب آپ نیوکس جو ہیں یہ آپ ہمیں دے دیں یا کہیں اور جگہ پہ شفٹ کر دیں کیونکہ آپ سیف نہیں ہیں. یہ تھیری ہے. دیکھیں یہ تھیوریز تو بڑی چلتی ہیں اور طرح طرح کی چلتی ہیں. اصل بات جب ہم دیکھ رہے ہیں گزشتہ کچھ عرصے سے کہ امریکہ کی یہ پوری کوشش ہے کہ پاکستان ڈی سٹیبلائز نہ ہونے پائے, اور مختلف مواقع پر جو انہوں نے جو پالیسی اختیار کی ہے, جو بیانات دیے ہیں, وہ ہمارے معاملات کو میں ٹھہراؤ پیدا کرنے کے لیے دیے ہیں, ان میں ہیجان پیدا کرنے کے لیے نہیں دیے. اور جیسا ناجی صاحب فرما رہے تھے, دیکھیے بات کیا ہے, ایک تو الیکشن کمپین ہو رہی ہے وہاں, ان کا یہ کنسرن ہے 9/11 جو ہے نا, اس کے ملزم ان کے نزدیک اسامہ بن لادن اور ان کے ساتھی تھے جو کہ افغانستان میں پناہ لی ہوئی تھی جنہوں نے. ہم اس سے اختلاف کریں یا ہمیں سے کوئی آدمی کہے کہ یہ غلط ہے یہ صحیح, اس بحث میں نہیں پڑھتا. امریکن پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ امریکہ کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ان کے جو ملزم ہیں وہ افغانستان میں پناہ لیے ہوئے تھے. سیکورٹی کونسل نے پھر اس پہ ریزولوشن بھی کیا کہ اسامہ بن لادن should be brought to justice, اور اس کی وجہ سے انہوں نے حملہ کیا افغانستان پر. پھر یہاں جو صورتحال پیدا ہوئی, اب امریکہ میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو اپنی سیکورٹی جو ہے افغانستان کے ساتھ اور ہمارے قبائلی علاقوں کے ساتھ ایک لنک نظر آتی ہے, یعنی ہم ان کی پوزیشن میں جا کے دیکھیں. تو اس لیے جب وہ پاکستان کے بارے میں بات کرتے ہیں, پاکستان کا ایک بڑا بنیادی رول ہے اس ساری صورتحال میں, جغرافیہ اس کا ایسا ہے. تو اب الیکشن کمپین میں تو آپ کو پتا کیا کچھ ہوتا ہے. اب ان کو احساس تحفظ دینے کے لیے امریکنز کو, اور اپنے وہ بار بار یہ کہتے ہیں ہم یہ کر دیں گے اور ہم وہ کر دیں گے. اب یہ گرما گرمی ہے, چاہے وہ جب اس کے بعد جب وہ اقتدار میں کوئی پہنچیں گے پھر ان کو پتہ چلے گا کہ حقائق کیا ہیں, اور یہ چیزیں اس طرح سے نہیں ہوتی. یہ ریٹرکس زیادہ ہے. اگر وہ اس طرح کر سکتے تو عراق میں کر لیتے. عراق میں تو کوئی رکاوٹ نہیں تھی, تو عراق میں تو امریکہ کی فوجیں گئیں اور برطانیہ کی فوجیں گئیں اور سیکورٹی کونسل کو پیسے پوچھ ڈال کے گئیں. لیکن وہاں کیا ہوا, وہاں حالات سنبھال نہیں سکے. تو یہ جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں ٹیررسٹ اور جنگ جوانہ ایکٹیویٹیز ہیں, اور جن علاقوں میں ہو رہی ہوتی ہیں, اور جو ان کی جو جغرافیہ ہوتا ہے, وہ اس کے اندر ان کا مقابلہ کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. لیکن وہ اپنے جو ووٹرز ہیں ان کو اپیز کرنے کے لیے یا ان کو ایک اپنے انوالو کرنے کے لیے اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں. یہ میں ان کو ایک الیکشن کمپین کا ایک ریٹورک بھی سمجھتا ہوں. تو ہمیں اس میں صحیح پس منظر میں ہمیں دیکھنا چاہیے. جی ناجی صاحب مختصراً پلیز. جی ہاں, میں بس مختصر یہ کہوں گا کہ دوسرا نقطہ نظر بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ لوگ جو ٹیررزم سے کام لیتے ہیں, یہ بیسیکلی تو ان کا بھی ایک پولیٹیکل ایجنڈا ہے. یہ کہتے ہیں کہ امریکہ جو دنیا میں ظلم کرتا ہے, امریکہ جو ایکسپلوٹیشن کرتا ہے, اور وہ مسلم ورلڈ کا حوالہ دیتے ہیں, دوسرے ملکوں کے خلاف جارحیت کرتا ہے, اس کا جواب ہم کیسے دیں؟ تو یہ انہیں سمجھانے کی ضرورت ہے کہ اس ذریعے سے تو آپ انہیں ناکام نہیں کر سکتے. اس کا طریقہ سیاسی ہے,
اس کا طریقہ انقلاب ہے، اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے ملک میں اتنے مضبوط ہو جائیں کہ آپ دوسروں کی مدد نہ مانگیں، دوسروں کے تسلط میں نہ آئیں، لیکن یہ سیاسی جدوجہد سے ممکن ہے، دہشت گردی کر کے آپ امریکہ کو شکست نہیں دے سکتے۔ بالکل ٹھیک ہے نذیر ناجی صاحب، آپ کا بہت شکریہ، بڑی سیر حاصل گفتگو ہوئی، اور شامی صاحب آپ کا بھی خاص طور پہ بہت شکریہ، آپ کو میں نے ایک محفل سے اٹھایا اور آپ تشریف لائے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی گفتگو، اور آپ نے دیکھا کہ جو سیاسی منظرنامہ ہے اس میں ہم کوشش یہ کر رہے تھے کہ ایک فیوچرسٹک اپروچ جو ہے وہ لے کے چلا جائے، اور ہماری سیاسی قیادت جو ہے وہ تھوڑا سا مستقبل پہ نظر رکھتے ہوئے جو ہمارے چیلنجز ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی اسٹریٹجیز جو ہیں وہ اختیار کرے۔ اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں، اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے میرے مولا کہ میں تیرا بندہ ہوں، اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے، تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں، مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے۔ سپردم بتومائے خیشرا تو دانی حساب کم و بیشرا۔ مجھے اس پاکستانوں کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔ سب سے آگے سب سے اوپر، بگ فین سپر، بگ فین سپر۔